अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तलबात के साथ साथ अभी टीचर भी इकट्ठे हो गए हैं लाहौर, जिसका निजी कॉलेज बताया जा रहा है जो कि पंजाब कॉलेज है, ठीक है, जिसका मालिक आप सबको पता है कि मियाँ अमर साहब हैं, जो दुनिया न्यूज़ के भी ओनर हैं, ठीक है, और इनकी ब्रांचें भी पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा हैं। तो आएँ आपको मैं एक वीडियो दिखाता हूँ। मेरा नाम आगा ताहिर, मेरे साथ जो मौजूद हैं ये प्रोफेसर आरिफ चौधरी साहब हैं, मेरे साथ मैडम सादिया जावेद हैं और मदीहा। हम सब के जो टाइटल्स हैं यहाँ, हम सब लोग पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ज़ाहिर है जॉब करते हैं यहाँ पे। मैं एज ए डायरेक्टर कॉलेजेस काम कर रहा हूँ। आरिफ चौधरी साहब भी डायरेक्टर कॉलेजेस लाहौर के तौर पे काम कर रहे हैं। मैडम सादिया जावेद प्रिंसिपल कैंपस 10 हैं और मैडम मदीहा जो हैं ये हमारी मीडिया कोऑर्डिनेशन की हेड हैं। सबसे पहली बात कि आज हम जिस सिलसिले के लिए यहाँ मौजूद हैं इसमें पर्टिकुलरली पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का जिक्र है, लेकिन इन जनरल ये हम सबका इशू है, पूरे शहर का इशू है। आज पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के बच्चे ही नहीं क्लासों से बाहर हैं। अगर गौर किया जाए तो आज कल परसों जितने दिन गुजरे हैं हमने देखा कि मुख्तलिफ़ कॉलेजेस से तलबा और तालबात अपने तालीमी सिलसिले को मुनक़ते करके आए। तो हम अपने नौजवानों को, हम ये सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं, इस कॉलेज के हों उस कॉलेज के हों, हम टीचर्स हैं, हमारा पैगम्बराना पेशा है। हम कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि कोई भी तालीमी सिलसिला रुक सके, कोई भी कारोबारी सिलसिला, कोई भी तालीमी सिलसिला हमारे मुल्क को नुकसान पहुँचाता है अगर उसमें रुकावट आ जाए, अगर उसमें खलल आ जाए। आज का दौर मेरे से बहुत बेहतर मीडिया को, सोशल मीडिया को, चीज़ों को आप अंडरस्टैंड करते हैं। आप सब एक मुस्बत राय के साथ, एक मुस्बत तरीके से यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं ताकि आप हमारी बात सुन सकें। मेरा ख़्याल है बहुत सारे वाक़यात को, बहुत सारी चीज़ों को हम इतना दोहराने से बेहतर है कि हम जल्दी आपके साथ कांटेक्ट करके सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें। लेकिन मैं फिर भी बात का आगाज़ करने के लिए आपसे ये गुजारिश करूँगा कि जैसे ही हमारे नोटिस में ये बात आई 12 अक्टूबर को, हमने इस पर फौरी तौर पर तहकीक शुरू कर दी, क्योंकि हम ये समझते हैं कि हमारा पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का सेटअप जिसमें 6 लाख के करीब तलबा और तालबा ज़ेर तालीम हैं, तो कोई भी खुदा न खास्ता हादसा हो सकता है, कोई गफलत हो सकती है। हम इस चीज़ से इनकार कभी भी नहीं करते, लेकिन हमारा रद्द अमल ऐसा नहीं है कि गफलत करने वाला या कोई भी ऐसा मुजरिम मुल्ज़िम हम उसकी साइड पर किसी वजह से खड़े हो जाएं। हम कब तक छुपाएंगे? चीज़ तो आश्कार होनी है, सच्चाई ने तो सामने आना है, हम नहीं छुपा सकते। शायद आप सब की तरह हम लोग भी वक्त के और बातों के बहुत पाबंद हैं, क्योंकि हमने अपने यूथ का, अपने बच्चों का क्लासेस में सामना करना होता है। अगर 8 बजे क्लास है तो हमारी कोशिश होती है 8 बजे ही पहुँचें। किताबों में जो बातें लिखी होती हैं, किताब भी बहुत अच्छी बातें हैं, किताबें आप लोग भी पढ़ते हैं। हम कोशिश करते हैं कि हमारा रोल मॉडल क्लासरूम में जब हम प्लेटफॉर्म पे मौजूद हों तो वैसा ही बन जाए कि बच्चे हमारी तकलीद करें, हमारी मिसालें दें। अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की एक 4 दहाइयों की हिस्ट्री है। बहुत से यहाँ से फारिगुल तहसील तलबा और तालबात आज बहुत से अच्छे ओहदों पर फाइज भी हैं, अच्छे बिजनेसमैन भी हैं, मुल्क में, मुल्क से बाहर काम कर रहे हैं, और उनको भी इस बात पे फ़ख्र भी होता है कि उनके टीचर्स ने पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में उन्हें पढ़ाया, अच्छी तरबियत दी। और ये जितने भी आज अच्छे ओहदों पे फाइज लोग होंगे या किसी न किसी तरह से पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में किसी न किसी स्कॉलरशिप के तहत भी पढ़े होंगे। हमारी क्लासेस के अंदर कोई ऐसी तखसीस नहीं होती कि ये बच्चा फ्री पढ़ रहा है, ये बच्चा फुल फ़ीस दे के पढ़ रहा है, ये इतनी फ़ीस। सबके साथ एक जैसा ट्रीटमेंट जो है वो किया जा रहा होता है। हमें एजुकेशन डिपार्टमेंट अलाउ ही नहीं करता कि हम बॉयज़ एंड गर्ल्स की मिक्सिंग कर लें इंटरमीडिएट के लेवल के ऊपर। हमारी रजिस्ट्रेशन ही तब होती हैं जब बॉयज़ एंड गर्ल्स अलग-अलग होते हैं। सिर्फ अंडर ग्रेजुएट लेवल पर क्लासेस कॉमन होती हैं, अदरवाइज़ बॉयज़ एंड गर्ल्स अलग-अलग कैंपसेस में होते हैं। तो जैसे ही हमें 12 अक्टूबर को इस बात के बारे में इल्म हुआ, हमने अपनी फौरी तहकीक शुरू कर दी। हमने अपने, ज़ाहिर है हमारे CCTV कैमरास का एक मरबूत निज़ाम है, सिस्टम है, हमने उसके तहत सारी चीज़ों को चेक किया गया, देखा गया। पुलिस से रब्ता हुआ, पुलिस वाले सोशल मीडिया की कैंपेन देखे ख़ुद हमसे रब्ते में आ गए, उन्होंने भी हमसे सारी कैमरास वगैरह देखे, अच्छी तरह से तसल्ली की।
اور پھر وہ ساری کیمراز ریکارڈنگ ایکوپمنٹ وہ اپنے ساتھ لے گئے، اور آج تک انہی کی کسٹڈی میں ہے، آج تک انہی کے پاس ہے۔ ہم سے بہت سارے سوالات ہوتے ہیں جی کیمراز کی ریکارڈنگ دکھائیں کرائیں، تو ہم ایکسیس رکھیں گے تو آپ کو ضرور دکھا دیں گے، باقی پولیس کے پاس وہ تمام چیزیں موجود ہیں۔ دیکھیں آج کے اس ایڈوانس دور کے اندر فرینزک لیبس ہیں، آپ اچھی طرح سے تجزیہ کر سکتے ہیں کہ کس چیز کو ڈیلیٹ کیا گیا، کتنا بریک آ رہا ہے، کنٹینیوٹی ہے اس کے اندر، سب چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں، سب چیزیں کلیئرٹی میں ہوتی ہیں۔ حد ممکن کوشش کی ہم نے کہ ہم پہنچیں سوشل میڈیا کی، جیسے جیسے ہمیں چیزیں پتہ لگ رہی تھی، اتنے سارے تو نام تھے گرلز کے کہ یہ والی ہے، یہ والی ہے، اس نے ایسے کیا ہے، اس نے ایسے کیا ہے، لیکن ہمیں کچھ بھی ایسا نہیں مل سکا۔ ہم نے رابطے کیے، نیکسٹ ڈے ہم نے جو گرلز ایبسنٹ تھی ان کے گھروں میں رابطے کیے، لیکن ہمیں کچھ بھی نہیں مل سکا۔ بہت سارے ویڈیوز میں آپ نے بھی چیزیں دیکھی ہوں گی کہ گرلز یا لوگ کلیم کر رہے ہیں، بچے کلیم کر رہے ہیں کہ میری کلاس فیلو تھی، میری یہ تھی، اور مجھے افسوس ہے کہ اگر اس کی کلاس فیلو تھی، اس کی دوست تھی، اس نے اس کو دیکھا تھا، تو ہمیں لے جائے، اس کے گھر لے جائے، ہمیں اس کے محلے میں لے جائے، کوئی تو ہو۔ جب وہیں پہ وہی کھڑی ہو کے کوئی یہ بیان دیتی ہے، اسٹوڈنٹ ہماری ہو کسی اور کی، سب بچے، تمام اداروں کے بچے ہمارے بچے ہیں، ہم یہ نہیں سمجھتے، ہم کوئی تخصیص نہیں کر رہے، تمام بچوں کے ایموشنز ظاہر ہے بڑے اوپر آئے، ہم لوگ بھی اتنے ہی غصے میں تھے فرسٹ ڈے جب ہمیں یہ بات پتہ لگی تھی، ہم اسے ٹالریٹ نہیں کر سکتے تھے۔ لیکن اگر کسی نے یہ بیان دینا ہے کہ یہ بچی ہے، وہ بچی ہے، اس طرح ہے، اس طرح ہوا، تو ہمیں لے جائیں ادھر، چلیں ہم چلتے ہیں اس کے ساتھ۔ اسی دن اس کے بعد جب جیسی پولیس نے اس گارڈ کا ہمیں نام بھی شیئر کیا، بتایا کہ یہ اون نامی شخص ہے جس کے ساتھ یہ واقعہ منسوخ کیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ اور بھی جتنے XYZ انہوں نے ہمارے گارڈز یا آفس بوائز اسٹاف کو کہا، سب ہم ان کے لیے حاضر تھے، چلے گئے ان کے ساتھ۔ اون اپنی چھٹی کاٹنے کے لیے، یا اس دن وہ کیونکہ سنڈے بھی تھا تو وہ نہیں تھا وہاں موجود، اس کو کال کی میڈم نے کی میرا خیال، تو وائس پرنسپل نے کی، تو فوراً اس نے ان کا فون بھی پک کیا، اور اس کے بعد پھر وہ وہاں سے چل بھی پڑا، اور پولیس نے اسے اپنی حراست میں لے لیا، ان کی اپنی تحویل میں ہے پولیس کی، وہ اس سے بھی انٹروگیشن جو ہے وہ جاری ہے۔ تو ان تمام چیزوں کا سوشل میڈیا پہ آنے والی تمام چیزوں کے اندر اتنا تضاد ہے، اتنے کانفلکٹس ہیں اس کے اندر، اتنی باتوں کی بعض سے بات انہوں نے نکالی ہوئی ہے، میں نے یہ دیکھا، میں نے وہ کیا، میں نے اس طرح تھا، کوئی مناہل نام کبھی سامنے آ جاتا ہے، کبھی ایزا نام سامنے آ جاتا ہے، کبھی XYZ، جتنے بھی نام آ رہے ہیں ہم اپنی سسٹم میں سرچ کرتے ہیں ان ناموں کو، ان سے رابطہ کرتے ہیں، اور الحمدللہ تمام گرلز جو ہیں وہ محفوظ ہیں۔ تو آج تک بھی ہم اس جستجو میں ہیں، ہمارے پاس اگر ہم اپنے الومنائے دیکھیں تو ہمارے پاس تقریباً 14 لاکھ خواتین جو ہیں وہ پڑھ چکے، اب تو خاتون بھی بن گئی ہوں گی نا، پڑھ کے جا چکی ہیں یہاں سے۔ ہم جتنی رسپیکٹ یہاں دیتے ہیں، ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ میں بچوں سے جب ہم ایڈریس کرتے ہیں ہم ایک فیملی کی طرح ایڈریس کرتے ہیں۔ ہمارے ٹیچر سے، آپ کے بھی بہت سارے جاننے والوں کا کوئی نہ کوئی پنجاب گروپ میں ہوگا، آپ پوچھیں ان سے کہ ہم کتنی رسپیکٹ سے پیش آتے ہیں، ہم کتنی عزت کرتے ہیں۔ ہوتے ہیں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، ہمیں بھی جب تھوڑی سی بھی کوئی ایسی بھنک ہوتی ہے کہ یہ شخص یا اسٹاف ممبر صحیح نہیں ہے تو ہم کبھی بھی ٹالریٹ نہیں کرتے۔ ہم جتنے بچوں کی کیئر جیسے لڑکوں کی کرتے ہیں، اس سے کئی گنا زیادہ ہم اپنی گرل اسٹوڈنٹس کی اور فیمیل اسٹاف کی، لیڈی اسٹاف کی قدر کرتے ہیں۔ تو ہم اسی جستجو میں ہیں، آپ ہمارا ساتھ دیں۔ ہم شہر کے تمام انسٹیٹیوشنز کے اندر تعلیمی سرگرمیوں کو بلا تعطل جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے نوجوان بچے بچیاں سڑکوں پہ پھریں، سڑکوں پہ نعرے بازی کرتے پھریں، ان گائیڈڈ ہوں، اگریسو ہو جائیں۔ ہم ان تمام پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو تنبیہ کریں کہ پڑھائی کی طرف آئیں۔ ان کا مستقبل، ہمارا مستقبل، ملک کا مستقبل انہی سے وابستہ ہے، انہی نوجوان نے آگے آنا ہے، انہوں نے آگے آ کے ملک کی قیادت سنبھالنی ہے۔ میری تمام پیرنٹس سے، چاہے وہ پنجاب گروپ آف کالجز کے بچے ہیں، چاہے وہ دیگر اداروں کے بچے ہیں، سب سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو پڑھائی کی طرف لے کے آئیں۔ میرے ساتھی اس میں کچھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، پھر آپ سوال و جواب کا سلسلہ شروع کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ آپ نے کچھ کیا؟